बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस्लामाबाद के ठंडे सियासी माहौल में पाकिस्तान का सियासी मौसम बड़ी तेज़ी के साथ गर्म हो रहा है और आज के दिन के दो बल्कि तीन बड़े और अहम तरीन सवालात हैं। सबसे पहला और अहम तरीन सवाल कि क्या साबिक DGISI जनरल फैज़ हमीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो रहे हैं। उनके हवाले से खबरें हैं कि ज़मान पार्क लाहौर में उन्होंने इमरान खान चेयरमैन तहरीक इंसाफ पाकिस्तान से मुलाकात की। 10 दिसंबर 2022 उनकी रिटायरमेंट की तारीख भी है जो कि आज गुजर गई। दूसरा बड़ा और अहम तरीन सवाल कि क्या मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई करने वाले हैं, क्योंकि गुज़श्ता 2 दिनों से ये खबरें गर्दिश में हैं कि अरशद शरीफ मरहूम की वालदा जब बीमार थीं, अस्पताल में एडमिट थीं, तो वहाँ पर उनसे मौजूदा चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने मुलाकात की और उन्हें यह कहा कि अरशद शरीफ के कातलों को हर सूरत पकड़ा जाएगा। और यह भी ज़राए का दावा है कि अहले खाने की जानिब से गिले शिकवे किए गए अरशद शरीफ के साथ रवा रखे गए सलूक के हवाले से क्या वाकई कोई कार्रवाई होने जा रही है अरशद शरीफ के कातलों के हवाले से, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और फिर तीसरा बड़ा और अहम तरीन सवाल के नए आम इंतखाबात से पहले DGISI तब्दील होने जा रहे हैं या नहीं। क्या जनरल आसिफ गफूर आइंदा इंतखाबात के अंदर DGISI होंगे या मौजूदा DGISI जनरल नदीम अंजुम ही अपना काम जारी रखेंगे। लेकिन इसके साथ जो बड़ी और अहम तरीन खबरें आज के दिन की जुड़ी हैं 2-3, वो बड़ा ज़रूरी है समझना और सुनना। इमरान खान का अहम तरीन तवील इंटरव्यू जिसमें उन्होंने एक बार फिर साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का जिक्र किया। हैरान कुन तौर पर बात यह है कि खुद को गैर सियासी कहने वाले साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, जिनकी रिटायरमेंट को 12 दिन गुजर गए हैं, लेकिन 12 दिन गुजरने के बाद आज भी पाकिस्तानी सियासत में उनका नाम रोज़ाना की बुनियाद पर लिया जा रहा है। और ये नाम पाकिस्तान के 2 साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और नवाज शरीफ बार बार ले रहे हैं। दूसरी जानिब लंदन में होने वाली नवाज शरीफ से चौधरी सालिक की मुलाकात, जो कि चौधरी शुजात के साहबजादे हैं, और ज़राए का यह दावा है कि चौधरी सालिक ने नवाज शरीफ को अहम तरीन पैगाम पहुँचाया चौधरी शुजात का। और फिर एक और अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट, ज़राए का यह दावा है कि परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान को आइंदा इलेक्शन के हवाले से ब्लैकमेल किया जा रहा है। शर्त लगाई जा रही है कि अगर असम्बलियाँ तहलील करवानी है तो आइंदा इंतखाबात में भी काफ लीग के लोगों को अकोमोडेट किया जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, और नए इंतखाबात जीतने के बाद भी पंजाब की वजारत आला परवेज़ इलाही के हवाले की जाएगी। इनकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आज़म सवाती, जिनको पाकिस्तानी सिस्टम के अंदर मौजूद कुछ लोग उनको इबरत का निशान बनाना चाहते हैं, आज उनके मुतल्लिक़ खबर आई कि कोयटा पुलिस के बाद आज उनको सिंध पुलिस के हवाले कर दिया गया और उनको कोयटा से सखर पहुंचा दिया गया। सेम पैटर्न, इसी तरह का पैटर्न जिस तरह से हमारे सहाफ़ी दोस्त वीलागर इमरान रियाज के साथ रवा रखा गया, जिनके ऊपर मुख्तलिफ शहरों में पर्चे दर्ज किए जाते रहे और उनको जो है वो मुख्तलिफ शहरों में घुमाया जाता रहा। अब यही किया जा रहा है सेनेटर आज़म सवाती के साथ, और इसके पीछे कौन है ये तमाम लोग तमाम तर मामलात अच्छी तरह से जानते हैं, समझते हैं कि उनके साथ ऐसा क्यों किया जा रहा है। इमरान खान के अहम तरीन इंटरव्यू की जानिब जाने से पहले कुछ जो एक और बड़ी डेवलपमेंट है, वो चौधरी सालिक जो चौधरी शुजात के साहबजादे हैं, लंदन के अंदर उन्होंने नवाज शरीफ से मुलाकात की और ज़राए का ये दावा है कि उन्होंने एक पैगाम पहुंचाया अहम तरीन नवाज शरीफ का जो है चौधरी शुजात का जो है वो नवाज शरीफ की जानिब से। और ये बड़ी डेवलपमेंट इसलिए है कि गुज़श्ता चंद हफ्तों के अंदर, चंद माह के अंदर, बल्कि ये कहना चाहिए गुज़श्ता चंद बरसों के अंदर, जब से चौधरी बरादरान और शरीफ बरादरान के दरमियान राब्ते ख़त्म हुए, जब ये राब्ते बहाल हुए, तो जो है वो जो शरीफ बरादरान हैं उनकी जानिब से चौधरी बरादरान के साथ राब्ता कायम किया गया। शहबाज शरीफ चौधरी बरादरान के घर आए इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद के दौरान भी, लेकिन उस दौरान जब उन्होंने परवेज़ इलाही को अपने घर आने की दावत दी और चौधरी बरादरान को, तो वो उनके घर नहीं आए। लेकिन अब
चौधरी बरदरान में से एक भाई चौधरी शुजात के साहबजादे चौधरी सालक की लंदन यात्रा और नवाज शरीफ से मुलाकात, ये एक इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट है, क्योंकि आइंदा आम इंतखाबात के हवाले से चौधरी बरदरान को अपनी पोजीशन वाज़े करनी है, क्योंकि ये बात तो मुकम्मल तौर पर वाज़े हो चुकी कि काफ लीग जो कि सिर्फ गुजरात की 2 नशस्तों तक महदूद सियासी जमात है, उनके पास इतने वोट हरगिज़ नहीं कि पंजाब की मुस्तकबिल की सियासत में कोई किरदार अदा कर सके। हाँ, जो है वो वक्त का धारा कुछ इस रफ्तार से बहा के इस वक्त, कुछ इस अंदाज से बहा के इस वक्त परवेज़ इलाही इत्तफाकन पंजाब के वज़ीर आला हैं। सीटें उनके पास कितनी हैं वो आपको पता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटों पर वो वज़ीर आला हैं, और एक किस्म की ब्लैक मेलिंग तरीक़े एतमाद के दौरान हुई चौधरी शुजात और परवेज़ इलाही दोनों की जानिब से, और दोनों ने 2 मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ मिलकर ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की कोशिश की। और अब एक बार फिर क्योंकि नज़र आ रहा है कि 2023 के इंतखाबात आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रहे हैं, तो चौधरी बरदरान अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा सियासी फ़ायदा जो है वो हासिल करना चाहते हैं, और ये मुलाकातें जो हैं वो इस ज़मन में हैं। दूसरी जानिब नून लीगी ज़राए का ये दावा है कि वो पंजाब में इलेक्शन या परवेज़ इलाही को वज़ीर आला मानने के लिए तैयार हो गए हैं मुस्तकबिल के हवाले से, और नून लीगी रहनुमा जो हैं चौधरी शुजात से राब्ते में हैं, और नून लीग उनसे मामला आगे बढ़ा रही है। चौधरी परवेज़ इलाही को भी अगले कदम पर जो है वो लूप में रखा जाएगा। ताहम ज़राए का ये कहना है कि परवेज़ इलाही क्यों जो है उनको डबल गेम नहीं करना चाहिए, वाज़ा तौर पर उन्हें जो है वो सामने आने को कहा जाएगा कि वो अपने कार्ड शो करें कि वो किस तरफ खड़े हैं। लेकिन इसी दौरान फिर मोनस इलाही की जानिब से ये बयान कि इमरान खान हमारे मौसन हैं, उनका फैसला अटल होगा, एक बार फिर इस बात को तक़वियत देता है कि तहरीक एतमाद के दौरान भी मोनस इलाही के कहने के ऊपर ही परवेज़ इलाही ने इमरान खान का साथ दिया, वरना वो अपने भाई की जानिब जो है वो बढ़ना चाहते थे। और अब आज ये कहा गया कि जनाब सियासी कशमकश का हल जो है वो इलेक्शन ही है, और इलेक्शन के मुतालबे पर कोई समझौता नहीं होगा, मोनस इलाही का कहना था। और फिर उन्होंने कहा कि हम मुस्तकबिल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ चलना चाहते हैं, देर पा चलना चाहते हैं। परवेज़ इलाही, हुसैन इलाही और मैं यानी मोनस इलाही मुशावरत से फैसले करते हैं। और मोनस इलाही ने यह भी कहा कि शुजात हुसैन और परवेज़ इलाही का राब्ता बहाल हुआ है, लेकिन मेरी चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात नहीं हुई। और उन्होंने कहा कि हमने कभी कोई ऐसा अमल नहीं किया कि जिससे इमरान खान की सियासत और इज़्ज़त पर हरफ आए। इमरान खान हमारे मौसन है, हमारा ख़ानदान मौसन कुछ नहीं है। लेकिन ये भी उन्होंने कहा कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी उनके मौसन हैं, और लेकिन बहरहाल अब मुस्तकबिल की सियासत जो है वो इमरान खान के साथ करेंगे, ऐसा कहना था जनाब मोनस इलाही का। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं एजाज चौधरी, उनकी जानिब से भी बयान सामने आया कि उम्मीद है कि मुमकिन तौर पर परवेज़ इलाही ने इमरान खान के साथ जो वादा किया है अपना वो वादा निभाएंगे, और इमरान खान के कहने के ऊपर जो है वो असम्बलियाँ तहलील कर देंगे। और इमरान खान के जो 2 अहम तरीन बयान जो कि मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर मुख्तलिफ तरीके से सामने आए, इंटरव्यू तो बहरहाल उनका एक था जो कि उन्होंने बोल टीवी को दिया, लेकिन जंग जियो ने उसमें से अपने मतलब की हेडलाइन निकाली, कुछ दीगर टीवी चैनल्स ने अपने मतलब की हेडलाइन निकाली। तफसीली इमरान खान ने जो बात की उसको किसी टीवी चैनल ने तफसील के साथ, वजाहत के साथ पेश नहीं किया, आपके सामने रखते हैं। इमरान खान ने कहा कि दिसंबर ही में असम्बलियाँ तहलील करेंगे और हम अपनी तैयारी कर रहे हैं। और राना सनाउल्लाह के चैलेंज से मुतल्लिक उन्होंने कहा कि इस आदमी की बातों को कभी संजीदा नहीं लिया, हमने असम्बलियों की तहलील का फ़ैसला किया है, जमात की मुशावरत के बाद अमल करेंगे, अभी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि जैसे ही असम्बलियाँ तहलील होंगी तो अगले 72 घंटों में निगरान हुकूमत आ जाएगी, इस हवाले से मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। हम जब एकदम फ़ैसला करेंगे उसके लिए हमारी तैयारी होनी चाहिए, और वो अब इसमें जल्दी है, इसमें जो है वो ज़्यादा देर नहीं है। और इससे पहले जो है वो फवाद चौधरी भी कह चुके कि 20 दिसंबर तक इस हवाले से फ़ैसला हो जाएगा। उनका कहना, जब उनसे पूछा गया कि तारीख बताएं, तो इमरान खान ने भी ये कहा कि जनाब दिसंबर में असम्बलियाँ तहलील कर देंगे। फिर इमरान खान ने एक अहम तरीन बात की जिसका लुब्बे लुबाब ये है कि जनरल बाजवा ने उन्हें यह कहा था कि वो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को हटाएं। ये बात उस वक्त हुई जब वो चौधरी परवेज़ इलाही के इत्तेहादियों ने और वज़ीर आला बनने से मुतल्लिक उनसे सवाल हुआ, तो इमरान खान ने कहा कि इसके पीछे उनकी सोच क्या थी, कह नहीं सकता। हमें जब जनरल बाजवा ने कहा कि उस्मान बुज़दार को हटाएं, वो एक बड़ा अजीब सा मुतालबा था कि साबिक आर्मी चीफ वज़ीर आज़म को कह रहा है कि अपने वज़ीर आला को हटाओ। उन्होंने इंकशाफ किया कि पहले वो साबिक आर्मी चीफ यानी पहले जनरल बाजवा जो हैं वो अलीम खान को बनाने का कहते थे। मैं उनसे कहता था कि अलीम खान के ऊपर संगीन नौयत के केसेस हैं। मुझे फिर लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने भी बताया कि उन्होंने नाजायज़ तरीके से अरबों रुपये की ज़मीन पर कब्ज़ा कर लिया है, प्लाट्स भेज दी हैं जो मौजूद नहीं। ज़ाहिर है अगर किसी पर ऐसे इल्ज़ामात हैं तो वो वज़ीर आला नहीं बन सकता। फिर उनके मुतल्लिक परवेज़ इलाही ने भी कहा कि वो उनकी मुखालफत करेंगे। इमरान खान ने मज़ीद कहा कि आखिर में हमने मुशावरत की, कहा हम कड़वा घूंट पी लेते हैं, अगर उनका मुतालबा है कि वज़ीर आला को तब्दील करो तो कर देते हैं,
کیونکہ اگر اس وجہ سے سازش کامیاب ہوئی اور ہماری حکومت گئی تو کسی سے سنبھالا نہیں جائے گا۔ ہم نے فیصلہ کیا، اگر یہ کہہ رہے ہیں ہم پھنسے ہوئے ہیں، ایک علیم خان اور دوسرا پرویز الہی کا نام تھا، جب علیم خان کا ہم نے نام لیا تو پرویز الہی نے کہا کہ میں علیم خان کو سپورٹ نہیں کروں گا، پھر ہم نے پرویز الہی کو دعوت دی۔ یہ صورتحال تھی۔ آج عمران خان نے بڑا واضح کر دی تحریک عدم اعتماد کے دوران جو ساری صورتحال تھی۔ پھر عمران خان نے کہا کہ چودھری پرویز الہی اس وقت ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ کہتے ہیں یہ کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ 100% مخلص ہیں، جیسا آپ کہیں گے ویسا کریں گے، اور حکومت ان کا تاہم یہ خیال ہے کہ حکومت جو ہے وہ تھوڑی دیر اور چلنی چاہیے، لیکن انہوں نے کہا کہ میں جو بطور چیئرمین پی ٹی آئی کہوں گا وہ مانیں گے۔ لیکن جہاں پر آپ عمران خان کا وہ بیان یاد رکھیں جو انہوں نے اپنے بچپن کے متعلق اپنی والدہ کے حوالے سے کہا کہ وہ کہا کرتی تھی کہ عمران خان سب پر اعتبار اور یقین کر لیتا ہے اور بعد میں دھوکے کھاتا ہے، جس کے جواب میں عمران خان نے کہا کہ ان دھوکے کھانے سے بھلا میرا کیا نقصان ہوگا۔ تو جناب معاملہ یہ ہے کہ واقعی عمران خان کیونکہ اسٹریٹ فارورڈ آدمی ہیں، باتیں وہ مان لیتے ہیں۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ پرویز الہی کی جانب سے ایک بار پھر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو بلیک میل کیا جا رہا ہے۔ نئے عام انتخابات کے حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان نشستوں کے اوپر امیدوار کھڑے نہ کرے۔ ماضی میں 2018 کے الیکشن میں جن نشستوں پر انہوں نے اپنے امیدوار کھڑے نہیں کیے تو پھر کاف لیگ جیتی، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان نشستوں کی تعداد میں اضافہ بھی کر دیا جائے۔ ڈبل فگر میں نشستیں جو ہے وہ مانگی جا رہی ہیں 10 سے 15 کے درمیان، اور ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پرویز الہی کو اگلی مرتبہ بھی پنجاب میں وزارت اعلیٰ کے لیے نامزد کیا جائے۔ اب اس حوالے سے تحریک انصاف کے اندر ایک بڑی رائے ہے چودھری پرویز الہی کی مخالفت کے حوالے سے۔ عام طور پہ جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ پرویز الہی جو ہے وہ بار بار دھوکہ دے رہے ہیں عمران خان کو اور ڈبل گیم کر رہے ہیں۔ وہ ایک طرف وہ رابطے میں ہیں نواز لیگی قیادت کے ساتھ، دوسری طرف جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ بھی، اور اب اگر وہ یہ بھی بار بار بات کر رہے ہیں کہ کچھ عرصہ اور اسمبلی چلنے دیں تو مقصد ان کا کیا ہے، وہی بات کر رہے ہیں کہ مئی میں بجٹ پیش کرنے دیں جیسا کہ نون لیگ بھی چاہتی ہے۔ تو اس لیے تحریک انصاف کا جو عام کارکن ہے، جو نچلے درجے کی قیادت ہے، ان کو یہ کہنا ہے اور ہمارا بھی یہی مشورہ ہے کہ عمران خان کو 2023 کے الیکشن میں تمام تر جو نشستیں ہیں، چاہے وہ قومی اسمبلی کی ہیں 266 پورے چاروں صوبوں سے یا پھر چاروں صوبائی اسمبلی کی ہیں، ہر جگہ پر پاکستان تحریک انصاف کو اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے چاہیے تاکہ ایک مرتبہ عوام کے سامنے یہ بات ثابت ہو جائے کہ عمران خان ان میں سے کسی بھی سیاسی مافیا یا روایتی سیاسی جماعتوں کا ہرگز حصہ نہیں ہے۔ عوام کو عمران خان ایک آخری موقع دیں کہ وہ اپنی مرضی کے ساتھ عمران خان کے امیدواروں کی صورت وہ انتخابات جو ہے وہ انتخاب کریں کہ جن کے نتیجے میں عمران خان 2/3 اکثریت کے ساتھ کامیابی حاصل کر کے ملک میں ان تبدیلیوں کی حقیقی تبدیلیوں کی بنیاد رکھ سکیں کہ جو تبدیلیاں ہوں گی تو پاکستان میں روایتی سیاسی مافیا کا زور ٹوٹے گا اور پاکستان آگے بڑھے گا۔ پھر عمران خان نے رجیم چینج آپریشن کے حوالے سے بھی کہا، انہوں نے کہا کہ جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ کیا پرویز الہی نے اگر کوئی ایسی شرط رکھی ہے کہ دوبارہ انتخابات کے بعد دوبارہ حکومت بنتی ہے تو پرویز الہی کو اگلے سال کے لیے وزیر اعلیٰ بنایا جائے، جس کے جواب میں عمران خان نے کہا کہ انہوں نے ایسی کوئی شرط نہیں رکھی، لیکن ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ سرکلز کے اندر پرویز الہی اپنے سرکلز کے اندر یہ بات کرتے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی جو دوسرے درجے کی قیادت ہے ان تک بھی یہ بات پہنچاتے ہیں۔ براہ راست ابھی پرویز الہی نے یہ بات نہیں کی، لیکن آئندہ چند دنوں کے اندر جو پرویز الہی اور عمران خان کے درمیان ملاقات متوقع ہے اسمبلیوں کی تحلیل کے حوالے سے، ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اس میں کھل کر پرویز الہی اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ بات کریں گے۔ عمران خان سے جب یہ سوال کیا گیا کہ باس کون کس کو کہہ کر پکارتا تھا تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ آئین کے مطابق آرمی چیف وزیر اعظم کے نیچے ہوتا ہے، میں جنرل باجوہ کو ساتھی سمجھتا تھا کیونکہ چیلنجز بہت تھے، شروع میں ہی ہمیں عسکری قیادت کی ضرورت تھی، انہوں نے بڑی مدد کی، مثلا کرونا میں ان کا تعاون تھا، بلکہ سول ملٹری تعلقات میں جو ہے وہ ہم آہنگی پرفیکٹ تھی۔ لیکن اس کے بعد پھر ہوا رجیم چینج آپریشن، اور جس پر ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ کیا اندرونی سہولت کاری کے بغیر کوئی آپریشن کامیاب ہو سکتا ہے؟ اور عمران خان نے کہا کہ بالکل کامیاب نہیں ہو سکتا۔ نواز لیگ کے 4 اہم رہنما شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، خرم دستگیر اور مریم نواز خود کہہ چکے ہیں کہ کبھی بھی عدم اعتماد کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک اسٹیبلشمنٹ آپ کی بیک پر نہ ہو، اور انہوں نے 100% سہولت فراہم کی۔ عمران خان نے یہ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کی حکومت گرانے میں پی ڈی ایم کو 100% سہولت جو ہے وہ فراہم کی۔ ان کی حکومت کو گرانے والے میر صادق اور میر جعفر تھے۔ جن لوگوں نے رجیم چینج آپریشن کامیاب ہونے دیا وہ تمام کے تمام ذمہ دار ہیں۔ 7 مہینے کے اندر جو پاکستان کے معاشی اشاریے ہیں وہ دیکھیں، کسی بزنس مین سے، کسی مزدور سے، کسی سرمایہ کار سے، کسی کسان سے پوچھ لیں، موڈیز اور فنچ کی رپورٹس دیکھ لیں،
یعنی انہوں نے پاکستان کے ساتھ وہ کیا جو کہ کوئی پاکستان کا دشمن بھی نہیں کر سکتا تھا، ڈیفالٹ کے کنارے پر لا کھڑا کیا پاکستان کو۔ اور حالیہ آرمی چیف کو گزشتہ آرمی چیف کی پالیسیز پر عمل پیرا نہیں رہنا چاہیے، یہ آپ کی خواہش ہے یا مشورہ؟ جب عمران خان سے یہ پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ کہتے رہے کہ اگلی باری نون لیگ کی آ رہی ہے، پی ٹی آئی کا کوئی ٹکٹ لینے کے لیے تیار نہیں۔ اب یہ خطرناک ہے کہ ایک طرف خود کو غیر سیاسی کرتے ہیں اور پھر سیاسی بھی بن جاتے ہیں۔ آپ سیاست کے ماہر نہیں لیکن آپ ماہر بن جاتے ہیں۔ یہ ایسا ہی ہے کہ ایک ہاکی کے کھلاڑی کو کرکٹ کا میچ کھلا کر سمجھو کہ وہ اچھا کھیلے گا۔ انہوں نے واضح کر دیا کہ وہ ان چوروں کے ساتھ نہیں کھڑے، یہ ایک دوسرے کو چور کہتے تھے، عوام بھی ان کو چور سمجھتی ہے۔ انسان غلطیاں کرتا ہے، پیچھے ہٹ جائے۔ انہوں نے غلطی چھپانے کے لیے اتنی سختی کی، جو بھی اس کی مخالفت کرتا تھا اس کو مارنا، ڈرانا اور دھمکانا۔ یہ اشارہ انہوں نے سابقہ عسکری قیادت کی طرف کیا کہ قمر جاوید باجوہ نے کیا کہ اسٹیبلشمنٹ حکومت کے ساتھ جا کھڑی ہو گئی اور ہمارے اوپر تشدد کیا، اس کی وجہ سے عوام اور فوج میں فاصلے بڑھ گئے۔ نیوٹرل رہیں، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو سپورٹ نہ کریں۔ اگر آپ نیوٹرل ہیں تو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جو ملک میں ہو رہی ہیں ان کو آپ سپورٹ نہ کریں، بلکہ ان معاملے کے اوپر جو ہے وہ نیوٹرل رہیں۔ انتخابات ملک کی بھی ضرورت ہیں، انتخابات فوج کی بھی ضرورت ہیں۔ پہلا این آر او شریف خاندان کو جنرل مشرف نے دیا، دوسرا این آر او جو ہے وہ جنرل باجوہ نے دیا، اور اب انتخابات صرف تحریک انصاف کی نہیں بلکہ انتخابات جو ہیں وہ ملک کی ضرورت ہے، اور انتخابات ہر صورت ہوں گے۔ کسی صورت بھی جو اس وقت پی ڈی ایم کی قیادت ہے اور جو ان کے ہینڈلرز ہیں وہ انتخابات کو نہیں روک سکتے۔ اور یہ تھا عمران خان کا انٹرویو، لیکن ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان سے کچھ آف دی ریکارڈ گفتگو بھی ہوئی کچھ صحافیوں کی، جس میں نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد نئے ڈی جی آئی ایس آئی کی تبدیلی کے حوالے سے ان کی رائے جانی کی۔ تو انہوں نے کہا کہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ نئے آرمی چیف اپنی نئی ٹیم جو ہے وہ ترتیب دیتے ہیں، اور امکانات یہی ہیں کہ نئے ڈی جی آئی ایس آئی آئیں گے۔ نام جب ان سے پوچھا گیا کون ہو سکتا ہے تو انہوں نے کہا کہ جو بھی ہو، اگر فوج نیوٹرل ہے، آئی ایس آئی نیوٹرل ہے، ان کا کوئی الیکشن میں کردار نہیں ہے، تو اس سے کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کون ہو۔ نہ ماضی میں وہ کسی کردار کے قائل رہے، نہ مستقبل میں وہ کسی کردار کے قائل ہیں، اور جو بھی ہو، جنرل آصف غفور ہوں یا موجودہ ڈی جی آئی ایس آئی ہوں، اگر وہ اپنا کام کریں گے اور ریاست پاکستان اپنا کام کرے گی، الیکشن کمیشن اپنا کام کرے گا، سیاسی جماعتیں اپنا کام کریں گی، عوام کو عوامی رائے کے ذریعے اپنے جو ہے وہ رہنما منتخب کرنے کا اختیار دیا جائے گا، تو ایسی صورت میں بلا شبہ پاکستان تحریک انصاف ہی 2/3 کے ساتھ جیتے گی، اور اگلے وزیر اعظم عمران خان ہی ہوں گے۔ ایسا کہنا تھا ان کا کہ وہ خود کو سمجھتے ہیں، کیونکہ اس وقت تمام تر جو اشاریے ہیں وہ یہی بات کہہ رہے ہیں، یہی بات بتا رہے ہیں، ملکی ہوں یا بین الاقوامی۔ اور پھر ان سے جب جو ہے وہ یہ بھی پوچھا گیا، ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ ارشد شریف کے قتل کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ بالکل اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے اور کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے ان تمام لوگوں کو جو کہ اس قتل کے اندر جو ہیں وہ ملوث ہیں۔ تاہم اس خبر کے اوپر عمران خان کے قریبی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ عمران خان نے بھی شکوک و شبہات کا اظہار کیا کہ جو خبر سامنے آئی جس میں یہ کہا گیا کہ موجودہ جو عسکری قیادت ہے ان کی جانب سے ارشد شریف کے اہل خانہ کو جو یقین دہانی کرائی گئی کہ ہر صورت جو ہے وہ ارشد شریف کے قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ اگر ایسا ہے، اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے، لیکن پھر انہوں نے اپنے قریبی ذرائع سے یہ سوال بھی پوچھا کہ انگلیاں تو جنرل باجوہ کی جانب اٹھ رہی ہیں، تو کیا جنرل عاصم منیر جنرل باجوہ کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے؟ اپنا بہت خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔